आपका स्वागत है। मैं मुदस्सिर अहमद आपके साथ। दहेज के मामले में देश की बेटियां खुदकुशी करने पर मजबूर। इस बात को लेकर चिंता जताते हुए लोगों में जागृति लाने के लिए मजलिसे उलमाए अहले सुन्नतुल जमात ने 19 मार्च को मस्जिद शोहदा उल बदर एक मीनार मस्जिद में कॉन्फ्रेंस करने का लिया फैसला। नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम नाज़रीन सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब तमामी हज़रात को ये खुशखबरी दी जाती है कि अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस उलमाए अहले सुन्नत की जानिब से दूसरा एक अज़ीमुश्शान इज्तिमा बनाम तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत और इस्लाह माशरा कॉन्फ्रेंस। हमारे इस इजलास का मकसद ही यही है कि आज मुल्क के जो हालात हैं, ख़ास करके नया फ़ितना हर रोज़ उभरता हुआ नज़र आ रहा है। एक फ़ितना ख़त्म होता है, दूसरा फ़ितना शुरू हो जाता है। तो मेरे मोहतरम, आज हमारे मुस्लिम बहनों के ऊपर जो जुल्म व ज़्यादती की जा रही है, जुल्म व सितम हो रहा है जहेज़ के नाम पर ले करके, इस जहेज़ जैसी लानत को ख़त्म करने के लिए हमने ये बेड़ा उठाया है कि हम लोग मिल करके इत्तेहाद के साथ एक आवाज़ हो करके अगर ये नारा लगाएं कि जहेज़ के ख़िलाफ़ हम ऐलान जंग करते हैं, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम ये जहेज़ जैसी लानत को ख़त्म कर सकते हैं। क्योंकि इस एक जहेज़ की वजह से न जाने मुस्लिम बहनों को किस कदर जुल्म व सितम का शिकार बनाया जा रहा है, यहाँ तक इस कदर मजबूर हो रही है कि वो ख़ुदकशी करने पर भी मजबूर हो रही है। ये सिर्फ हमारे कौम ही के नहीं, बल्कि आज हमारे मुल्क के हर कौम की बच्ची के ऊपर यह जुल्म किया जा रहा है। हर बच्ची के ऊपर यह जुल्म किया जा रहा है। इस जुल्म को ख़त्म करने के लिए हमने एक अज़्म मुसम्मम करके ये जलसे का इनेकाद किया है, ताकि लोगों तक ये पैगाम पहुंचा सके कि लोग अपनी इस्लाह करें, अपनी बच्चियों की जो है इज़्ज़त करें, मुस्लिम माशरे की बच्चियों की जो है इज़्ज़त करे और इस जहेज़ जैसी लानत को ख़त्म करे। नौजवानों की ज़िम्मेदारी क्या है, हुकूक़ुज़ ज़ौजैन क्या है, किस तरीक़े से औरत की ताज़ीम करें, क्योंकि इस्लाम के अंदर औरत का जो मकाम बताया, औरत की जो इज़्ज़त करने की तालीम अता फ़रमाई है, अल्हम्दुलिल्लाह हमें उस पर अमल करना है। और ख़ास करके जो हम लोगों ने ये जलसा का इनेकाद किया गया है, यही मकसद है हमारा कि हमारे नौजवानों की इस्लाह हो सके और इस जहेज़ जैसी लानत को ख़त्म करने के लिए नौजवान ख़ुद आगे बढ़े। यही नौजवान हैं, जैसे कहा जाता है किसी भी चीज़ को ख़त्म करने के लिए स्टूडेंट पावर होता है, तो ये नौजवानों का पावर है। अगर वो चाहें तभी ये वायरस ख़त्म हो सकता है, यह बला ख़त्म हो सकती है। नौजवान आगे बढ़ें और अपनी भी इस्लाह करें, दूसरों की भी इस्लाह करें। अल्लाह की बारगाह में यही दुआ है कि मौला ताला हमें इससे कुछ सीखने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी खुशी और मसर्रत के साथ ये ऐलान किया जा रहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह मजलिसे उलमाए अहले सुन्नत बड़े ही मेहनत व मशक्क़तों के साथ दीन व सुन्नियत की खिदमत का करने का बेड़ा उठाकर चल रही है। पहला 28 फरवरी को एक अज़ीम शान इज्तिमा हुआ, जिसमें अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी अता फ़रमाई और अल्लाह तबारक व तआला का लाख लाख शुक्र एहसान है कि उसने फिर हमें दोबारा एक और दीन व सुन्नियत की खिदमत करने का मौका अता फ़रमाया है। अल्हम्दुलिल्लाह, मस्जिद शोहदा उल बद्र एक मीनार मस्जिद शांति नगर में एक अज़ीम शान सुन्नी इज्तिमा बनामे तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत व इस्लाह माशरा कॉन्फ्रेंस के नाम से किया जा रहा है। बतारीख़ 19 मार्च बाद नमाज असर ता इशा बरोज़े जुम्मा ये इज्तिमा होने जा रहा है। इस इज्तिमा का मेन मकसद जहेज़ की लानत को ख़त्म करना है। जहेज़ जैसी बुरी लानत जो हमारे मुआशरे में फैली जा रही है, इसे ख़त्म करना है। इसके लिए हमें तमाम अवाम अहले सुन्नत का ताउन चाहिए, उनका साथ चाहिए। और जब तक हम मिलजुल कर के इस पर काम नहीं करते, ये वायरस ख़त्म होने वाला नहीं है। इसे सिर्फ़
قوم مسلم ہی کی بچیاں نہیں بلکہ ہر قوم کی بچی اس مرض کا، اس وائرس کا شکار ہوتے جا رہی ہے۔ حال ہی میں ہماری ایک بہن جس نے جہیز کے تعلق سے تنگ آ کر اپنی جان کو قربان کر دیا، یعنی وہ خودکشی کرنے پر مجبور ہو گئی۔ وہ ایک بہن ہی نہیں بلکہ امت کی ساری بہنیں ہماری بہنیں ہیں، ساری بچیاں ہماری بہنیں ہیں، ہمیں سب کی حفاظت کرنا ہے۔ انشاءاللہ کوئی اور ہماری بہن اس نتیجے کو نہ پہنچے، اس لیے ہم اس کے لیے قدم اٹھا کر جہیز کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے ایک روزہ سنی اجتماع بنام تحفظ ناموں سے رسالت و اصلاح معاشرہ کانفرنس بمقام مسجد شہداء البدر ایک مینار مسجد میں 19 مارچ کو بروز جمعہ منعقد کیا گیا ہے، اور بالخصوص اس میں عورتوں کے لیے پردے کا معقول انتظام کیا گیا ہے۔ بعد جلسہ ضیافت عام کا بھی اہتمام کیا گیا ہے۔ میں اپنے تمام دوست و احباب سے گزارش کرتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں لوگ شرکت کریں اور مسجد شہداء البدر میں تشریف لائیں اور اصلاحی معاشرے کانفرنس میں ہمارا ساتھ دے کر مجلس علماء اہل سنت کو شکریہ کا موقع عطا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ جیسا کہ بہت دنوں سے مجلس علماء اہل سنت کی جانب سے یہ پرچار کیا جا رہا ہے کہ مسجد شہداء البدر ایک مینار مسجد شانتی نگر میں دوسرا سنی اجتماع منایا جا رہا ہے بعد نماز عصر تا عشاء بروز جمعہ 19 مارچ کو۔ دیکھیے حضرات، اس کا مقصد ہے ہمارا کہ آج جہیز کے تعلق سے ہمارے نوجوان جو بگڑتے جا رہے ہیں، ہماری بہنیں جو پریشان ہیں، اس پریشانی کے دلدل میں پھنس کر اپنی جان کو ختم کر رہی ہیں، اپنے آپ کو ہار کر خودکشی وغیرہ کر رہی ہیں۔ صرف مسلمان کی بچیاں نہیں بلکہ قوم میں جتنے مذہب ہیں تمام مذہب کی بچیوں پر اس طرح کے معاملات پیش آ رہے ہیں۔ نہ جانے کیسی کیسی بچیاں ہماری اس جہیز کی لعنت کا شکار ہو کر اپنی جان کو قربان کر دیا۔ ہمارا مقصد یہی ہے کہ اس جہیز جیسی بری بلا کو ہم ختم کر سکیں، اور نوجوانوں کو بالخصوص ہمارا مقصد یہی ہے کہ اس پروگرام میں اپنی بہنوں کو اور اپنی نوجوانوں کو وہاں پر جمع کرنا اور انہیں جمع کر کے انہیں یہ درس دینا جہیز کے تعلق سے، یہ بس ہمارا یہی اصل مقصد ہے کہ انہیں بتائیں کہ جہیز کیا چیز ہے، کہ اس جہیز کی وجہ سے آج ہم پر کیسی لعنتیں برس رہی ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا یہ معاملہ صحیح ہو نہیں رہا ہے، ہمارا یہ معاملہ صحیح نہیں ہو رہا ہے، بس ہم اگر رب قدیر کے فرمان کو صحیح طریقے سے انجام دیں گے تو رب قدیر ہم پر رحمتوں کا نزول ضرور فرمائے گا۔ اگر ہم رب قدیر کے فرمان کی دھجیاں اڑائیں گے تو ہمارے اوپر کیسے رحمتوں کا نزول ہو سکتا ہے؟ جہیز جیسی لعنت ہم اسے ایک بڑے پیمانے پر بڑی شان سے اس کو انجام دیتے ہیں۔ جہیز نہ جانے کیسے کیسے چیزوں سے ہماری نوجوان بچیاں زندگی سے ختم ہو گئیں۔ بس ہمارا مقصد یہی ہے کہ رب قدیر کے خوف کو اپنے سینوں میں بسا کر ہم عوام کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، بالخصوص نوجوان بچیوں کو، نوجوان بچوں کو، نوجوان لڑکوں کو ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ جہیز جیسی بری بلا کو آپ ختم کریں۔ ہمارا یہی مقصد ہے کہ اس جہیز جیسی لعنت ختم ہو جائے، جہیز جیسی بری بلا ہم سے ختم ہو جائے۔ بس رب قدیر کی بارگاہ میں یہ دعا کرتے ہوئے میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں کہ رب قدیر ہمارے سنانے کو اور آپ لوگوں کے سننے کو رب قدیر اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول عطا فرمائے۔ میں آخری مرتبہ پھر سے ایک اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پروگرام بروز جمعہ 19 مارچ کو بعد نماز عصر تا عشاء اس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ عصر سے لے کر مغرب تک مسائل بیان کیے جائیں گے۔ لوگوں کو سوال و جواب کا بھی اگر وقت ملے تو انہیں موقع دیا جائے گا، اور بالخصوص طریقے سے مغرب سے لے کر عشاء تک خصوصی آنے والے مقرر ہماری مراد مفتی عبدالرؤوف صاحب مصباحی صاحب قبلہ کا خصوصی بیان ہوگا، یعنی جہیز ہی کے تعلق سے ان کا بیان ہوگا۔ انشاءاللہ میں تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ اس عظیم اجتماع میں شرکت فرما کر اپنی دنیا اور آخرت کو اصلاح کرنے کی مکمل کوشش کریں۔ رب قدیر کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب قدیر ہماری تمام علماء اہل سنت کی خدمتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔